बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप देख रहे हैं रज़ा व्लॉग्स और मैं हूं अली रज़ा। वेलकम करता हूं आज की वीडियो में। आज हम डिस्कस करेंगे अबाउट बाइडन ने एक बयान दिया है 2 दिन पहले और उस पे हमारे मुख्तलिफ सियासी, समाजी और सहाफ़ी हलकों ने बयान दिए हैं और बड़ा सख्त रद्द अमल किया है। तो बयान क्या था कि पाकिस्तान एक खतरनाक मुल्क है, इसके एटमी असासे जो है वो महफूज नहीं है, वो खतरनाक हाथों में है और दुनिया को खतरा है इससे। कौन कह रहा है ये जी? वो अमेरिका कह रहा है जिसने खुद 84 कंट्रीज को नुकसान पहुंचाया है, किसी में रिजीम चेंज के नाम पे, किसी में दहशत गर्दी के नाम पे, किसी में खुद इन्वॉल्व होके उसको किसी ना किसी तरह डिस्टर्ब किया है, उसके सारे स्ट्रक्चर को डिस्ट्रॉय किया है। ये कहीं दूर ना जाए, ये सबसे करीब तरीन हमारे पास, हमारे पड़ोस में 21-22 साल इसने नाम नहाद दहशत गर्दी के नाम पे तबाह बर्बाद कर दिया अफगानिस्तान को। फिर नेशनल सिक्योरिटी और स्ट्रेटजी की कमेटी में इसने एक वो अपना डॉक्यूमेंट शाया किया और उसमें भारत के ऐसे कसीदे पढ़े कि भारत उसका स्ट्रेटेजिक पार्टनर बनने जा रहा है, उसके लिए सबसे बड़ी मंडी बनने जा रहा है। अब दोनों का कोरिलेशन देखें, जहां पूरी दुनिया को आगे लगाने वाला और पूरी दुनिया के निजाम को डिस्टर्ब करने वाला एक अमेरिका और दूसरा उसका साथ देने वाला और उसकी शय पे मुख्तलिफ गैर कानूनी और गैर इखलाकी, गैर सियासी कार्रवाइयां अपने मुल्क में भी, चाहे वो कश्मीर, वो वाला कश्मीर है जो मकबूजा कश्मीर है, चाहे वो पाकिस्तान है, चाहे वो इंडिया है, मुख्तलिफ दहशत गर्दी की कार्रवाइयों में भारत मुलव्वस पाया गया है। भारत की सियासी क़यादत, भारत के सिविल और मिलिट्री इदारे, भारत की इंटेलिजेंस और भारत के सो कॉल्ड एटमी प्रोग्राम के जो मुख्तलिफ लोग हैं उनके भी उसमें दहशत गर्दी की जो मुख्तलिफ कार्रवाइयाँ दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों में हो रही हैं उसमें इन्वॉल्व होने की शवायद मौजूद हैं। अभी ये पिछले दिनों भी एक न्यूज आ रही थी कि मिसाइल्स उसने दागे हैं और बहुत सारे लोगों को उसने अब अपने ही लोगों को, अपनी एटमी प्रोग्राम के लोगों को निकालना भी शुरू किया है। 2-3 से तो रिजाइन भी उन्होंने ले लिया है। तो अब देखें, ये कंपैरिजन मैं करने जा रहा हूं, एक खतरनाक मुल्क है और एक दुनिया के लिए पुरअमन मुल्क है। पुरअमन मुल्क कौन है जी? अमेरिका है। और खतरनाक मुल्क कौन है? पाकिस्तान है। पहले मैं खतरनाक मुल्क की 2-4 खसूसियात ना बता देता हूं आपको। खतरनाक मुल्क जी, पाकिस्तान किस तरह खतरनाक मुल्क है? पाकिस्तान अमन के लिए आवाज उठाता है। पाकिस्तान कहता है कि हम लड़ना नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं, बैठ के बात कर लेते हैं, बात के जरिए हल निकाल लेते हैं, लड़ाई में कुछ नहीं रखा। ये है जी वो मुल्क जो खतरनाक मुल्क है। और अब बात करते हैं पुरअमन मुल्क की। पुरअमन मुल्क ऐसा पुरअमन मुल्क है कि उसे दुनिया का अमन जो है ना वो हजम नहीं हो पा रहा। वो किसी न किसी मामले में दुनिया के किसी न किसी मुल्क में फसाद बर्पा किए रखना उसका एक कह लें कि मशगला बन चुका है। उसे बहुत अच्छा लगता है, उसे खुशी महसूस होती है। 21 साल 22 साल हमारे पड़ोस में अफगानिस्तान में लोग मारे गए हैं। रीजन क्या थी? अमेरिका। आके मारने वाला कौन? अमेरिका। पाकिस्तान में दहशत गर्दी की कार्रवाइयां उसी रीजन की वजह से हो रही थी। फिर बलूचिस्तान में अनस्टेबल जो सिचुएशन कुछ इलाकों में है, उसके पीछे कौन है? यही सो कॉल्ड अमेरिका, क्योंकि भारत जो भी कर रहा है इसकी शय पे कर रहा है। फिर बलूचिस्तान से बाहर निकले हैं। बलूचिस्तान से जब बाहर निकले तो आप देखें बाकी कंट्रीज में शाम, इराक, लिबिया, फिर अफगानिस्तान, फिर इसमें और बड़े ममालिक हैं जिसमें फिलिपाइन में, कोरिया में, चीन में, सोवियत यूनियन के साथ इसने क्या किया था, इंडोनेशिया के साथ इसने क्या किया था। इसकी खुफिया एजेंसीज, इसके सियासी और गैर सियासी फोकल पर्संस क्या क्या कुछ कर रहे हैं, क्या क्या कुछ हो रहा है। अब देखें, उन्होंने जो करना था कर लिया। हमारे जो फोकल पर्संस हैं उन्होंने डिमार्च किया, डेफिनेटली डिमार्च करना बनता था, उन्होंने किया। फिर वो जो रद्द अमल जाना चाहिए था
وہ رد عمل بائیڈن انتظامیہ کو نہیں گیا کہ جی فلاں سیریمنی میں اس نے بات کی تھی فلاں. بھئی جس بھی سیریمنی میں بات کی تھی اس کی کیا جرت ہے کہ وہ بڈھا اٹھ کے ہمارے ملک کو بات کرے گا, ہمارے خلاف بات کرے گا؟ اس کی کیا جرت ہونی چاہیے؟ ہم کوئی اس کے کہنے ہیں جو اس کی بات مانیں گے؟ پھر جی اب کچھ لوگ اس کا پس منظر بتا بھی رہے ہیں جو سیاسی بصیرت رکھتے ہیں, جو خارجہ پالیسی کے معاملات کو جانتے ہیں. وہ اس چیز پہ انالیسس جب کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں کہ اس کی جو کانگریس کے الیکشن ہو رہے ہیں اس میں ریپبلکن پارٹی میں کچھ خاص اہمیت نہیں دی جا رہی, اس بندے کو کچھ امپورٹنس نہیں دی جا رہی, اس کی وہ ویلیوز نہیں ہے, اسے بڑا کمزور صدر مانا جا رہا ہے. تو الیکشن ہارنے کے اس کا آثار نظر آ رہے تھے, تو اس نے کچھ نہ کچھ اپنے آپ کو سٹیبل کرنا سمیٹنا شروع کیا. تو اسے شوشہ چھوڑنا ضروری تھا, پاکستان کو تھوڑا سا گھسیٹے, تھوڑا سا رشیا کو گھسیٹے, تھوڑا سا چین کو گھسیٹے, تو اپنی اور ریپیوٹ ایک وہ والی پیش کرے کہ جی میں بڑا سٹرونگ ہوں, میں نے پوری دنیا کو آگے لگا کے رکھا ہوا ہے. تو اب یہ چیز اسے سوچنی چاہیے کہ پاکستان نے اس کے ساتھ کتنے معاملات جو ہے نا وہ حل کیے ہیں, کتنا آگے لے کے چلا ہے اپنے معاملات کو. افغانستان میں وہ کبھی بھی نہیں گھس پاتا تھا اگر پاکستان اس کی مدد نہ کرتا. انڈیا چاہے اس کا جتنا بھی اسٹریٹجک پارٹنر ہے یا جو بھی اس کا کرائے کا, اب میں غیر اخلاقی لفظ ہے وہ کہنا نہیں چاہتا, وہ ہے, تو وہ کبھی بھی اس کو اڈے نہیں دینے والا تھا. یہ شکریہ ادا کرے پاکستان کا کہ اس نے اسے تھوڑی بہت امپورٹنس دی ہے, چاہے وہ غلطی میں آ کے دی ہے, بجائے شکریہ ادا کرنے کے یہ اس طرح کی بکواس کرتا ہے. پھر پاکستان نے ڈیمارچ کی ہے اور کہا ہے کہ 1974 سے آنورڈ, جب سے ہم نے اپنا جوہری پروگرام شروع کیا ہے تب سے ہمارا نیوکلیئر پروگرام جو ہے نا وہ سیکیور ہاتھوں میں ہے, اور آپ سے زیادہ سیکیور ہاتھوں میں ہے. اگر میں اپنا ذاتی انالیسس دوں, میں اس میں صحیح بھی ہو سکتا ہوں, غلط بھی ہو سکتا ہوں. میں نے اس کے بارے میں جو اس کی اب عمر اس طرح کی ہو گئی ہے کہ یہ ساری باتیں, ساری تنقید جو امریکہ میں اب اس پہ ہو رہی ہیں کمزور صدر مان کے, یہ نفسیاتی طور پہ اتنا کھوکھلا اور کمزور ہو چکا ہے, یہ بڈھا سٹھیا گیا ہے, یہ اب اس طرح کی باتیں کرے گا. اس کے صرف یہی نہیں, آپ اس کے پچھلے 1.5 سال میں بیان نکال کے دیکھ لیں, کوئی 7 سے 8 سٹیٹمنٹ دے کے یہ واپس لے چکا ہے ان سٹیٹمنٹس کو. اس کے جو فوکل پرسنز ہیں وائٹ ہاؤس کے, ان کے لیے بڑے مشکل پیدا کی ہے اس نے وہ سٹیٹمنٹس دے کے, تو بڑی مشکل سے انہوں نے وہ سٹیٹمنٹس واپس لی ہیں, اسے سٹیٹمنٹس واپس دلوائی ہیں. یہ تھوڑا سا مینٹلی کھسکا ہوا بندہ ہے, ہمیں اس کی باتوں پہ اتنا دھیان نہیں دینا چاہیے, لیکن اپنا رد عمل بھرپور دینا چاہیے. جو بھی مراسلے کی صورت میں, ڈیمارچ کی صورت میں, سفارتی طور پہ جواب بھرپور دینا چاہیے, لیکن وہ ٹینشن یا پرواہ نہیں لینی چاہیے. یہ کھسکا ہوا پاگل سٹھیایا ہوا آدمی ہے. آج کی ویڈیو سے اتنا ہی. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں آپ کو میں امریکہ کی انوالومنٹ کے بارے میں بتاؤں گا کہ رجیم چینج کے حوالے سے جب سے اس نے ہوش سنبھالا ہے تب سے لے کے اب تک کتنے ممالک میں یہ رجیم چینج کی مہم کو کروا چکا ہے, کتنے ممالک میں یہ حالات کو خراب کر چکا ہے, دہشت گردی کی صورت میں, چاہے وہ رجیم چینج کی صورت میں, یا مختلف حوالوں سے ان کی معیشت کو, ان کے پولیٹیکل سارے سیٹ اپ کو کس طرح اس نے ڈسٹرب کیا ہے. ساری کہانی آپ کو بتاؤں گا ایک چھوٹی سی ویڈیو میں, نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ. آج کی ویڈیو سے اتنا, انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں, تب تک اللہ حافظ.